बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, 27 रजब शब मेराज की रात ये तस्बीह पढ़ लेना, आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। रब करीम से जो मांगोगे मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। दोस्तों, शब मेराज साल में एक बार आती है। 27 रजब की रात को मेराज की रात कहा जाता है। इस रात में रब करीम ने अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों और जमीन की सैर कराई। आज की रात रब करीम से मांगने की रात है। आज की रात नसीब और तकदीर लिख दिया जाता है। आज की रात अगर आप ये तस्बीह पढ़ लेते हैं, ये वजीफा सिर्फ चंद मिनट का है। आज की रात जैसे कबूलियत की रात है, आज की रात रब करीम से जो मांगोगे इंशाअल्लाह मिलके रहेगा। आज रब से मांगने की रात है, आज खजाने लूटने की रात है। आज की हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा रहमतों बरकतों से माला माल है। आज कोई तंग दस्त है, बेकारी है, फकीर है, परेशान है, कर्जदार है, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मसाइल का खात्मा हो जाएगा इंशाअल्लाह। सिर्फ आज मेराज की रात में ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना इंशाअल्लाह। एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक चीज आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आज मेराज की रात में किसी भी छोटी सी लापरवाही से, गलती कुताही की वजह से वजीफा जाया हो जाए। क्योंकि आज की रात खुशकिस्मत बंदा ही तस्बीह पढ़ेगा, ये 3 वज़ाइफ पढ़ेगा जो छोटे छोटे अमाल हैं, जो हर किसी को ज़बानी आते हैं। आपने ये वज़ाइफ, आपने ये अमाल बहुत बार पढ़े होंगे, लेकिन मेराज की रात को ये खासुल खास वज़ाइफ जिस तरतीब और जिस तरीके और तादाद में आपको बताऊंगा, आपने बताए गए तरीके से ये वजीफा पढ़ना है। दोस्तों, मेराज की रात आप चंद मिनट निकाल लें, इंशाअल्लाह आपके ये चंद मिनट दिए हुए जाया नहीं जाएंगे, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। मैं पहले कह चुका हूँ, वजीफा चंद मिनट का होगा। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वरना पछताओगे। मैं बार बार कह रहा हूँ कि फायदा आपका है, क्योंकि ये रात साल में एक बार आती है, फिर पूरी जिंदगी, पूरा साल आपके पास मौजूद है। फिर जो कुछ करना होगा कर लेना, लेकिन आज की रात चंद मिनट तो अच्छे तरीके से वजीफे को समझ लो। लेकिन इससे पहले दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपसे एक गुजारिश है कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी तमाम दोस्तों तक, अपने प्यारों तक, अपने अजीजों तक सवाब की नीयत से और सदका जारिया की नीयत से इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अभी इसी वक्त शेयर कर दें। क्योंकि ये ना हो कि वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को शेयर करना भूल जाएं, ताकि आपके प्यारे, आपके चाहने वाले या जिन लोगों को आप चाहते हैं वो भी इस कबूलियत की रात, शबे मेराज की रात में भरपूर फायदा हासिल कर सकें। अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे तो दोस्तों आप अपना नुकसान आज खुद करेंगे। मेरे भाइयों, आज अगर अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि आपने इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है और यकीन कामल के साथ इस वजीफे को करना है, ताकि तमाम मुसलमान बहन भाई इस कबूलियत की घड़ियों से मुस्तफीद हो सके और इस तरह इस कार्य खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाएगा। दोस्तों, अब आप नवाफिल पढ़ सकते हैं, तस्बीहात कर सकते हैं, अमाल कर सकते हैं। मेराज की रात में कुछ भी पढ़ना चाहते हैं तो वो आप पढ़ सकते हैं, इससे आपको कोई रोक टोक नहीं। सिर्फ गुजारिश ये है कि मेराज की रात के ये खासुल खास वज़ाइफ लाजमी पढ़िएगा। आप जो भी पढ़ते हैं इनका आपको फायदा ही होगा इंशाअल्लाह। आज ये जो 3 छोटे छोटे वजीफे मैं आपको बताऊंगा, मेरा जो बहन भाई इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, सारी जिंदगी इंशाअल्लाह दुआएं देगा कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया था। दोस्तों, मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मेराज की रात साल में एक बार आती है और इस रात को कबूलियत की रात कहा जाता है। इस रात को अजमत वाली, बरकत वाली रात कहा जाता है। माह रजब की 27वीं रात मेराज की रात कहलाई जाती है। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में मेराज की रात आ जाए, 27 रजब आ जाए, तो आपने ये 3 वज़ाइफ लाजमी पढ़ लेने हैं। अल्लाह वालों, आपके पास पूरी रात, पूरा दिन मौजूद है। आपको जिस वक्त, जहां जैसे वक्त मिल जाए, आपने ये 3 छोटे छोटे अमाल, ये 3 छोटे छोटे वज़ाइफ पढ़ लेने हैं। मैं बार बार कह रहा हूं कि ये 3 वज़ाइफ चंद मिनट में पढ़ लिए जाएंगे। अगर आप चंद मिनट भी निकालकर मेराज की रात रब के सामने हाथ फैलाकर बैठ नहीं सकते तो फिर आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। इंशाअल्लाह ये चंद मिनट के अमाल से आप सारी जिंदगी की तमाम परेशानियों, मुश्किलात से इंशाअल्लाह निजात पा लेंगे। आज की रात सालों की रुकी हुई दुआएं
कई सालों के रुके हुए काम, कई सालों से अटके हुए काम जो आपने मेहनत और मुशक्कत की, लोगों की मिन्नत समाजत की, बड़ी बड़ी सिफारिशें की, फिर भी पूरे ना हुए, तो दोस्तों आज मेराज की रात 3 अमाल, ये 3 छोटे छोटे वजीफे एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़ कर तो देखो, आपकी हर दुआ इंशाअल्लाह कबूल हो जाएगी। मेरा रब अपने प्यारे महबूब के सदके, जिस रात में रब ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श और जमीनों की सैर करवाई, मेरा रब फरमाता है कि तू मांग, इस रात में तू मांग मांग के थक जाएगा, रब के खजानों में कभी कमी नहीं आएगी। अल्लाह वालों, आज रब करीम से थोड़ा ना मांगना, आज रब करीम से वो मांगना जो आपको नामुमकिन लगता है। मेरे रब की सिर्फ एक कुन की मोहताज है ये सब चीजें। आज की रात मांगने पर नजर करम हो जाएगी। आज की रात बीमारों को शिफाई कुल्ली के लिए पढ़ लो। आज की रात तंगदस्ती हो, बेकारी हो, फकीर हो, गुर्बत के मारे हुए हो, दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके हो, बेशुमार वज़ाइफ तस्बीहात अमाल कर करके थक चुके हो, लेकिन फिर भी कोई फायदा ना हो रहा हो, तो आज शबे मेराज की रात में यकीन का अमल के साथ छोटे छोटे अमाल कर लो। मैं कहता हूँ कि ये वजीफा पढ़ते दौरान ही हर हाजत इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। वजीफा पढ़ते दौरान ही रब्बे काबा की खास रहमतों बरकतों से झोलियां भर जाएंगी इंशाअल्लाह। मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले नसीब के सब बंद ताले खुल जाएंगे। जिसको लगता है कि ये सब झूठ है तो फिर आज आजमा के देख लो। आज मेराज की रात है, आज की रात साल में एक बार आती है। ये रात किसको नसीब हो जाती है? जो बंदा इस रात में ये 3 छोटे छोटे अमाल कर लेता है, रब को राजी कर लेता है, और जिससे रब और रब का महबूब राजी हो जाए, दुनिया की कोई ताकत नुकसान पहुंचा नहीं सकती। वो जो नौकरी, वो जो रिस्क, वो जो दौलत जिसके लिए आप कई सालों से ठोकरें खा रहे हैं, कई सालों से दर बदर फिर रहे हैं, आज मेराज की रात में ये 3 छोटे छोटे अमाल करने से आपकी गैब से मदद हो जाएगी। आपके बिगड़े काम समझ जाएंगे, आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। जो कई सालों से ना मिल सका, आज मेराज की रात में ये 3 वज़ाइफ पढ़ने से इंशाअल्लाह मिल जाएगा। अल्लाह वालों, अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़ के मुसल्ले पे बैठाता और कहता कि आज मैंने इस वजीफे का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया, आज की रात का मुझे भी शिद्दत से इंतजार था, क्योंकि मैं भी तो अल्लाह का बंदा हूँ, मैं भी तो रब के सामने हाथ फैला के मांगने वालों में से हूँ। आज मैं भी तो ये 3 अमाल पढ़ूंगा इंशाअल्लाह। मैं इन वज़ाइफ को, इन अमाल को, इन 3 कामों की अजमत और फजीलत को जानता हूँ, इसलिए बहुत से लोगों को ये वजीफा मैंने व्हाट्सएप किया और बहुत से लोगों को मैंने खुद बताया और आपके लिए इस वीडियो को बनाया। खुदारा इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखिएगा। इसका एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक चीज बहुत अहम है। आज की रात को लापरवाही में मत गुजारना। आज की रात को जितनी तवज्जो ध्यान से ये वजीफा पढ़ सकते हो पढ़ो। अल्लाह वालों, ये वजीफा हर किसी के नसीब में नहीं आएगा। आपने दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर, मेराज की पूरी रात मौजूद है। आप दुकान पे हैं, दुकान पे पढ़ लो, दफ्तर में हो, दफ्तर में पढ़ लो, चलते फिरते पढ़ लो, सफर में पढ़ लो। वजीफा छोड़ने का कोई बहाना नहीं दोस्तों, ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना ही जगह की कोई कैद है। सिर्फ आपने मेराज की रात में ये 3 काम कर लेने हैं। 27 रजब शबे मेराज का पूरा दिन और पूरी रात मौजूद है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आपने ये 3 छोटे छोटे काम कर लेने हैं। दोस्तों, वजीफा सिर्फ चंद मिनट का है। तो चलिए नाज़रीन कराम, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज की इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा इंशाअल्लाह। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अब सबसे पहले बावजू मुसल्ले पे बैठ के गुस्ल कर लीजिए। पाक साफ कपड़े पहन के बावजू मुसल्ले पे बैठ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारका पर दुरूद पाक पढ़िए। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। एक बात सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा, लेकिन दोस्तों तवज्जो कीजिएगा, एक बात बहुत जरूरी है। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग इस वीडियो को स्किप या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अगर अब आपने वीडियो को स्किप या काट के देखा तो आपसे वजीफे की कोई खास बात, अमल का कोई खास हिस्सा छूट जाता है, तो फिर वजीफे का कोई फायदा नहीं। अगर आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, एंड तक देखेंगे तो यकीन कीजिएगा कि वजीफे का इतना फायदा होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये रिस्क, ये दौलत, ये कामयाबियां कहां से आ रही हैं। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, वो इसलिए कि एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक चीज बहुत अहम है, आपके हक में है, आपकी बेहतरी के लिए है। अगर आपने इसको छोड़ दिया या मिस कर दिया तो फिर ना कहना कि वजीफे का कोई फायदा ना हुआ। वजीफा एंड तक देखो, एक एक नुक्ता, एक एक बात,
بہت اہم ہے۔ آج کی رات میں اپنی ہر دعا کو قبول کروانا چاہتا ہوں، رب کعبہ کی رحمت اور برکتوں سے جھولیاں بننا چاہتا ہوں، تو آج کی رات ویڈیو کو سکپ مت کرنا ورنہ پچھتاوا پورا سال رہے گا۔ آج تنگ دستی کا ہر مشکل پریشانی کا حل ہو جائے گا۔ آج صرف اور صرف یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال پڑھنے کی دیر ہے، بغیر وقت ضائع کیے سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھ کے آپ نے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ درود پاک پڑھتے ہی فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، اور جب تک آپ کا وظیفہ مکمل نہ ہو جائے آپ نے اپنی آنکھوں کو بند رکھنا ہے۔ نیت کیجئے، معراج کی رات ہے، توجہ بہت ضروری ہے۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ نیت کیجئے کہ آج رب کریم سے اگر آپ کی سینکڑوں حاجات ہیں، ہزاروں حاجات ہیں، تو ایک ایک کر کے رب کریم سے مانگتے چلے جاؤ۔ آج بے گھر ہو، کرائے کے مکان میں رہتے ہو، اپنا ذاتی مکان کے لیے پڑھ لو۔ آج کی رات ہی وظیفہ پڑھنے سے میرا رب ایک رات کے اندر آپ کو غیب سے اسباب پیدا فرما دے گا اور آپ کو بہترین گھر سے نوازے گا انشاءاللہ۔ آپ گاڑی چاہتے ہو، گاڑی مانگ لو، بے اولاد ہو، اولاد مانگ لو، جن کے گھر میں بیٹیاں ہیں بیٹے کے خواہش مند ہو، نرینہ اولاد مانگ لو۔ اپنے مقصد کی نیت کرو، دنیا کے ہر مقصد میں کامیابی کی نیت لازمی کرنا۔ آج ماہ رجب کی رات، آج قبولیت کی رات، آج معراج کی رات، یہ موقع سال میں صرف ایک بار ملتا ہے۔ آج لاپرواہی مت کرنا، آج جو کچھ مانگ سکتے ہو مانگ لو۔ آپ جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو گارنٹی کے ساتھ مل کے رہے گا۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آج کی رات کے لیے وظیفہ پڑھ لو، مقصد کو ذہن میں رکھ کے یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے انشاءاللہ۔ مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، جو بھی خواہش ہے، اپنے الفاظ میں اپنے مقصد کی نیت کرتے ہی آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے اپنے مقصد کو، جس کو آپ آج ہر حال میں پورا کروانا چاہتے ہیں، اس مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن مجید کی ایک آیت ہے، رب کے کلمات ہیں۔ قرآن مجید میں ایک ایک حرف رب کے الفاظ ہیں۔ آج رب کے الفاظ میں ایک ایسی قرآنی آیت بتاؤں گا جو آپ نے معراج کی رات میں پڑھنی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ معراج کی رات ہے، لاپرواہی مت کرنا، میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے۔ دوستو، اگر میرا بس چلتا تو میں آج کی رات ایک ایک بندے کو بازو سے پکڑ کے مسلے میں بٹھاتا اور کہتا کہ آج کی رات یہ وظیفہ لازمی پڑھ لینا ورنہ پچھتاوا رہے گا۔ اور جو لوگ پڑھیں گے وہ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، رب کے معجزات کو دیکھیں گے انشاءاللہ۔ رب کی اتنی کرم نوازیاں ہو جائیں گی، صبح اٹھتے ہی لوگ پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ آپ نے ایک رات میں ایسا کیا کیا کہ اللہ پاک نے آپ کی تقدیر کو بدل دیا، آپ کی غربت کو ختم کر دیا، آپ کو لاکھوں کروڑوں کا مالک بنا دیا۔ اللہ والو، آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 100 دانوں کی ایک تسبیح پہ پڑھنا ہے۔ آج کی رات ہو سکے تو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لو، ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لو، لیکن پڑھنا 100 بار ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ جتنی توجہ کے ساتھ آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھیں گے اتنی ہی جلد تقدیر بدل جائے گی، نصیب کھل جائے گا، ہر مشکل پریشانی کا غیب سے خاتمہ ہو جائے گا۔ غور و توجہ، پہلے نمبر پر آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 100 دانوں کی ایک تسبیح پہ پڑھنا ہے، لیکن 100 کا مطلب ہے کہ 100 ہونا چاہیے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ یہ شب معراج کی رات کا خاص و خاص وظیفہ ہے، اس لیے 100 دانوں پر آپ نے جب حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے، پہلے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھ لیا، اور جب آپ کی زبان سے حسبنا اللہ و نعم الوکیل نکل رہا ہو، یہ قرآنی آیت پڑھتے دوران آپ رب کریم سے جو مانگتے چلے جائیں گے ملتا چلا جائے گا، کیونکہ یہ ایک تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی پڑھتے دوران آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں، آپ کی زبان سے جو حاجت، جو مقصد نکلتا چلا جائے گا، آج کی رات رب کریم آپ کے منہ سے نکلی ہر بات کو پورا فرمائے گا انشاءاللہ۔ آج حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی
ایک تسبیح پڑھتے دوران آپ ہزاروں حاجتیں بھی مانگو گے تو انشاءاللہ پوری ہو جائیں گی۔ وہ رب ہے جو آسمانوں کا زمینوں کا مالک ہے، آج کسی بندے سے نہیں، آج آپ اس رب سے مانگ رہے ہو جو آسمان کو اٹھائے ہوئے ہے، زمین کو بچھائے ہوئے ہے۔ آج کی رات خزانے لوٹنے کی رات ہے، آج آسمانوں سے خزانے برسائے جا رہے ہیں، لیکن ہے کوئی خزانے لوٹنے والا؟ تو دوستو آج کی رات یہ وظیفہ پڑھ لو۔ یہ وظیفہ پڑھتے ہی فرشتے خود خزانے لے کر آپ کے قدموں میں آ جائیں گے۔ فرشتے رب کے حکم سے آئیں گے۔ جب حکم رب کی طرف سے آتا ہے پھر دنیا کی کوئی طاقت، کوئی رکاوٹ آپ کا سامنا نہیں کر سکتی۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک تسبیح پڑھتے ساتھ ہی دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ آیت کریمہ کا وظیفہ ہے۔ وہ آیت کریمہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو پڑھ کے دیکھیں۔ یہ آیت کریمہ پڑھتے ہی آپ کے مسائل کا انشاءاللہ خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ کی بڑی سے بڑی پریشانیاں، بڑی سے بڑی رکاوٹیں، بڑی سے بڑی مصیبتیں انشاءاللہ غیب سے ختم ہو جائیں گی۔ اگر چند منٹ کے وظیفے سے آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں، کئی سالوں کی رکی ہوئی دعائیں، حاجات ایک رات میں پوری ہو جائیں، تو اللہ والو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ جو کامیابی رب کی طرف سے آتی ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے۔ یہ وظیفہ پڑھ کے جو کامیابی، جو خواہشات پوری ہوں گی وہ کچھ دنوں، کچھ مہینوں کے لیے نہیں بلکہ پوری زندگی کے لیے ہوں گی۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہے۔ آیت کریمہ کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے؟ 100 بار پڑھنا ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات، ایک ایک چیز بچوں کی طرح سمجھائی، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آج کی رات بہت اہم ہے، آج کی رات قبولیت کی رات ہے۔ ایک سیکنڈ کی بھی ویڈیو سکپ نہ کرنا ورنہ وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا، کیونکہ کوئی بھی اہم بات آپ سے مس ہو گئی تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پر آیت کریمہ کو 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ایک بار ہو گیا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 2 بار ہو گیا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے اور انشاءاللہ صرف 11 بار آیت کریمہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کے راستے کی رکاوٹیں ہٹ جائیں گی، طاقتور دشمن بھی راستہ چھوڑنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ وہ جو آپ کئی سالوں سے محنت اور مشقت کے باوجود بھی کامیاب نہیں ہو رہے، آج آیت کریمہ پڑھنے کی دیر ہے، غیب سے راستے کھل جائیں گے، ایسی ایسی مصیبتیں ٹل جائیں گی جو کبھی ٹلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ دوستو یہ وظیفہ پڑھ کے دیکھیے گا، یہ مشکل کشا عمل ہے، ہر حاجت روا عمل ہے۔ یہ وظیفہ آج شب معراج کی رات کا وظیفہ ہے۔ اس رات میں مانگنے والے کو مانگنا نہیں پڑتا، میرا رب بن مانگے عطا فرماتا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر آیت کریمہ کا وظیفہ ہے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پڑھتے ہی فوری طور پر اب آپ کا تیسرا اور آخری وظیفہ جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کے بغیر آج کا وظیفہ مکمل ہو نہیں سکتا۔ تیسرے نمبر پر آپ نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ رب کا ذاتی نام، یا محمد رب کے محبوب کا نام، اور معراج کی رات رب کے پیارے محبوب کے درمیان ایک راز ہے۔ معراج کی رات رب نے اپنے پیارے محبوب کو آسمانوں اور زمین کی سیر کرائی، ہم کلام ہوئے، رب نے اپنے پیارے محبوب کو شرف الہی بخشا، اور جب رب کے پیارے محبوب کا نام یا اللہ یا محمد پڑھا جاتا ہے تو معراج کی رات قبولیت کی رات، جس میں مانگنے والے پر اللہ کی خاص رحمت ہو جاتی ہے۔ یا اللہ یا محمد پڑھنے سے معراج کی رات میں بگڑے کام سنور جاتے ہیں، بن مانگے حاجات پوری ہو جاتی ہیں، تقدیر بدل جاتی ہے، نصیب کھل جاتا ہے، ہر طرح کی نظر بد، حسد، جادو، جنات سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جاتی ہے۔ یا اللہ یا محمد شب معراج کا راز ہے، یہ راز آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ یہ کامیابی کا وظائف، ہمارا مقصد تو دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے، جب دینے والی ذات رب کی ہے، پھر کیوں نہ وظیفہ بتایا جائے، پھر کیوں نہ وہ سینے کا راز آپ کو بتایا جائے جس سے آپ کی زندگی آسان ہو جائے۔ یا تو میں نے دینا ہو تو پھر میں کہوں کہ میرے پاس زیادہ رہے،
اور آپ کے پاس کم رہے۔ دوستو یہ رزق، یہ دولت کی کامیابی کی تقسیم رب کی طرف سے ہے، اور میں رب کو منانے کا، رب کے محبوب کو منانے کا ایک ایسا خاص راز آج آپ کے حوالے کر چکا ہوں۔ وہ راز کیا ہے؟ یا اللہ یا محمد آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے میرے بھائیوں؟ 21 بار، یعنی 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا محمد دونوں ملا کے پڑھیں گے تو ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ یا محمد کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائم پڑھنا ہے انشاءاللہ، صرف 21 بار یا اللہ یا محمد پڑھ لیں تو میرا رب اور رب کے پیارے محبوب آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا فرمائیں گے۔ آپ کو ہر مشکل پریشانی سے نجات ہو جائے گی۔ روزگار مانگو گے، روزگار مل جائے گا۔ من پسند نوکری، من پسند شادی، دنیا کی جو بھی حاجت ہے آج بن مانگے رب کریم دینے کو تیار ہے۔ تو دوستو آج لاپرواہی